जी स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम लोग रिलेशनल डेटाबेस को समझेंगे। अब तक जितने भी लेक्चर हम करते आए हैं, हम सिंगल टेबल पर कुछ ऑपरेशंस हमने परफॉर्म किए, रिपोर्ट्स तैयार की, फॉर्म तैयार किए। आज हम मल्टीपल टेबल्स की बात करेंगे और हम इस कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करेंगे कि ये जो मल्टीपल टेबल्स हैं ये क्यों ज़रूरी हैं और क्या क्या ऐसे फ़ायदे हैं जो मल्टीपल टेबल्स से हमें मिलते हैं। देखें, यहाँ पे मेरे पास एक एक्सेल की फ़ाइल है और उसमें कुछ डाटा मैंने सेल्स का मैनेज किया हुआ है। ये ऐसा समझ लें कि ये ट्रेडिशनल फ़ाइल अप्रोच है और अभी हम इस ट्रेडिशनल फाइल अप्रोच में क्या क्या फ्लॉज हैं, क्या क्या इसमें प्रॉब्लम्स हमें हो सकती हैं कि हम इसी एक फ़ाइल के जिसमें काफ़ी सारे कॉलम्स हैं, यानी एक बड़ा टेबल बना हुआ है, इसको मल्टीपल टेबल्स में तब्दील करेंगे। वो क्यों करेंगे, वही बात आज हमने समझनी है। उस कॉन्सेप्ट को हम बोलेंगे रिलेशनल डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, यानी रिलेशनल डेटाबेस। तो रिलेशनल डेटाबेस में मल्टीपल टेबल्स होते हैं और मल्टीपल टेबल्स में फिर हम रिलेशनशिप डेवलप करते हैं और उसी कॉन्सेप्ट को आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। देखें, यहाँ पे मेरे पास अभी मैंने बताया कि ट्रेडिशनल फाइल अप्रोच एक फ़ाइल है, उसमें अपने मैं सेल्स का डाटा जो है वो मैनेज कर रहा हूँ। यहाँ पे क्लाइंट नेम है, क्लाइंट एड्रेस है, इसी तरह ये कुछ और फील्ड्स हैं। यहाँ पे क्लाइंट कंट्री भी है और यहाँ पे 3 फील्ड मैंने डाले हुए हैं उन क्लाइंट्स के। क्लाइंट सेल्स वैल्यू, यानी ये जो मेरा एक कस्टमर है अकरम नाम का 3 नंबर पर, इसने मुझसे एक चीज़ खरीदी है $10,000 की और 6 तारीख को वो चीज़ खरीदी है। अब फिर 23 तारीख को फिर उसने खरीदी है $12,500 की। अब अगर ये बंदा जो है वो मेरे स्टोर पर या मेरी कंपनी में एक दफ़ा नहीं, 2 दफ़ा नहीं, 5 दफ़ा सेल करता है, तो मुझे 5 और फील्ड बनाने पड़ेंगे डिफरेंट इसकी डेट और इसकी वैल्यू के। अब हो सकता है ये बंदा जो है 200 दफ़ा परचेज करे, 2000 दफ़ा परचेज करे, तो आपको 2000 फील्ड इस किस्म के नए इस ट्रेडिशनल फाइल में डालने पड़ेंगे, ताकि क्योंकि इसके अलावा उसकी एंट्री हो नहीं सकती किसी सिचुएशन में कि डेट के हिसाब से उसकी सेल वैल्यू भी आ जाए। इसी तरह यहाँ पे देखें, हमारे पास उमर एक कस्टमर है 10 नंबर, और उमर ने भी इसी तरह सेल करता जा रहा है। और कुछ ऐसे कस्टमर हैं जो सेल नहीं भी करवा रहे, ठीक है, जिनकी 1 सेल होगी या 2 सेल होगी। अब यहाँ पे एक तो ये चीज़ थी। अब यहाँ पे मुझे लग तो रहा है कि ये ठीक है जी, हम और कॉलम यहाँ पे डाल सकते हैं और वैल्यूज ला, लेकिन असल प्रॉब्लम जो है उस वक्त आएगी जब आप डाटे को क्यूरी करेंगे। अब फर्ज करें मैं आपको कहता हूँ कि ये जो अकरम नामी बंदा है, इसकी देखें जी टोटल सेल इसकी कितनी है। तो अगर इसने 2000 दफ़ा हमसे परचेजिंग की हुई तो 2000 कॉलम हमें सर्च करने पड़ेंगे इसकी सेल को कैलकुलेट करने के लिए। तो इट विल टेक अ लॉट ऑफ टाइम और इसमें आपकी सिस्टम की मेमोरी भी ज़ाया होगी और सिस्टम की प्रोसेसिंग स्पीड भी ज़ाया होगी। अब कुछ ऐसे कस्टमर्स हैं जिन्होंने कोई भी सेल नहीं की, अब मैं और उनके खाने खाली गड़े हुए हैं। अब मैं अगर कहता हूं कि भाई सारी सेल्स वैल्यू, सारे कस्टमर की सेल्स वैल्यू कैलकुलेट की जाए, अब सिस्टम एक साइड से शुरू हो जाएगा और वो इन खाली खानों को भी चेक करेगा। तो जारी बात है, जब सिस्टम खाली खानों को भी चेक करेगा तो उसकी प्रोसेसिंग टाइम ज़्यादा लगेगा। ये तो थोड़े से रिकॉर्ड हैं, अगर बहुत ज़्यादा रिकॉर्ड होंगे तो उस वक्त इट विल टेक अ लॉट ऑफ टाइम इन द प्रोसेसिंग ऑफ क्यूरीज, कि क्यूरीज को प्रोसेसिंग करने में बहुत ज़्यादा वक्त लग जाएगा, जो कि आपके लिए एक दर्द सर बन जाएगा। अब यहाँ पे एक चीज़ तो क्लियर हो गई कि प्रोसेसिंग टाइम जो है वो ज़्यादा लगेगा ट्रेडिशनल फाइल अप्रोच में जब हम क्यूरीज करेंगे, जब हम डाटे को प्रोसेस करेंगे। दूसरी बात मेमोरी, कि जो खाली खाने हैं वो जारी बात है, जैसे जैसे आप खाली खाने छोड़ते जाएंगे वो सिस्टम की मेमोरी जो है वो भी बढ़ती जाएगी, तो एफिशिएंट मेमोरी यूज़ भी नहीं है इस केस में। अब दूसरा केस आ जाए जी। अब हमारे पास यहाँ पे एक क्लाइंट कंट्री है और एक कंट्री में बहुत सारे क्लाइंट्स जो हैं
میرے پاس یہاں پہ موجود ہے. یعنی آسٹریلیا سے میرے پاس 11 کلائنٹس ہیں, اسی طرح یونائٹڈ اسٹیٹس سے ہیں, پھر آسٹریلیا سے, پھر کینیڈا سے, اینڈ سو آن, کافی سارے کلائنٹس ہیں. اب بجائے کہ کنٹری, اب دیکھیں بجائے کہ یہ آسٹریلیا ایک ورڈ ہے اور اس نے میموری کے اندر ایک خاص جگہ گھیری ہوئی ہے. اب اگر آسٹریلیا کا لفظ جو ہے 5 لاکھ دفعہ آتا ہے یا 5 کروڑ دفعہ آتا ہے تو ظاہری بات ہے میموری میں یہ اتنی ہی جگہ گھیرے گا. یہ ہو رہی ہے ریڈنڈنسی کہ ایک چیز بار بار آ رہی ہے آپ کے ٹریڈیشنل فائل اپروچ میں. تو اگر ہم اس کی آسٹریلیا کی جگہ اس کو ایک نمبر الوکیٹ کر دیں بھی نمبر 1 اور آسٹریلیا نمبر 1 اسی طرح امریکہ کو ہم نمبر 2 کر دیں, کینیڈا کو نمبر 3 کر دیں, تو اب یہ ایک کریکٹر ہے اور یہ میموری میں کم جگہ گھیرے گا بجائے کہ یہ سارے کریکٹر جتنی جگہ گھیرے. تو یہ بھی ایک کیس ہے, اس کو بھی ہم نے سالو کرنا ہے اپنی ریلیشنل ڈیٹا بیس جب ہم بنائیں گے. اب ہم کرتے یوں ہیں, یہ تو تھے پرابلمس کہ پروسیسنگ سپیڈ زیادہ ہو جائے گی, میموری ایفیشینٹ یوز نہیں ہوگی, ریڈنڈنسی بعد ڈیٹے میں کم ہو جائے گی جب ہم ریلیشنل ڈیٹا بیس بنائیں گے, اور کنسسٹنسی بھی امپروو ہوگی. اب ہم دیکھتے ہیں اس کو ریلیشنل کیسے ہم بنائیں گے. دیکھیں سب سے پہلے تو آپ نے کرنا یوں ہے کہ جس فیلڈ میں ریڈنڈنسی آ رہی ہے, بار بار آ رہا ہے ڈیٹا مختلف فیلڈ کے حساب سے, ان کا ایک علیحدہ ٹیبل آپ نے بنا دینا. جیسے میں نے یہاں پہ فرض کریں کہ 10 کنٹریز ہیں یا 15 کنٹریز ہیں, یہاں پہ ایک علیحدہ ٹیبل میں نے بنایا ہوا ہے, یہ دیکھیں, اور کنٹریز کو میں نے نمبر دے دی. یعنی یو ایس اے 1 نمبر پہ ہے, یو کے کا 2 نمبر ہے, آسٹریلیا کا 3 نمبر ہے, اور کینیڈا کا 4 نمبر ہے. اب جہاں کہیں بھی کنٹری کو ریپرزینٹ کرنا ہوگا وہاں پہ اس کنٹری کا آئیڈینٹیفیکیشن جو میں نے دیا ہوا ہے وہی صرف یوز ہوگا بجائے کہ پورا کنٹری کا نام یوز ہو. تو ایک تو یہ کیس ہو گیا. اب اسی طرح ہمارے پاس یہاں پہ بھی ڈیٹا بار بار رپیٹ ہو رہا ہے. یعنی بندہ آیا, سیل اس نے کی فلاں ڈیٹ کو, چلا گیا, پھر آیا, پھر سیل کی فلاں ڈیٹ کو, چلا گیا. اب بجائے کہ ہر سیل ویلیو کے لیے, ہر سیل کے لیے ہم علیحدہ کالم بناتے جائیں, یعنی یہ بھی ایک چیز ہے جو بار بار رپیٹ ہو رہی ہے, تو اب ہم ایسا کرتے ہیں, ہم اس کا بھی ایک علیحدہ ٹیبل جنریٹ کر دیتے ہیں. یعنی جو بھی ڈیٹا آپ کا ریڈنڈنٹ ڈیٹا ہوگا, بار بار آ رہا ہوگا, اس کے آپ علیحدہ ٹیبلز جنریٹ کرتے جائیں گے. اب یہاں پہ دیکھیں سیلز کو میں نے اس طرح ایک ٹیبل بنا دیا, سیل آئی ڈی دے دیا, اس کو سیل ویلیو دے دی ایک کالم, ایک سیل ڈیٹ دے دی, اور پھر ایک کلائنٹ آئی ڈی بھی ساتھ شامل کر دیا. یعنی کلائنٹ نیم نہیں, کلائنٹ ایڈریس نہیں, کلائنٹ آئی ڈی, کہ بھئی 3 نمبر کلائنٹ نے یہ سیل کی ہے اس ڈیٹ. اب یہ جو ہمارا ان ریلیشنل ڈیٹا تھا, اب یہ ریلیشنلز میں چینج ہو رہا ہے. یعنی جو بار بار چیزیں آ رہی تھیں ان کے ہم علیحدہ ٹیبلز جو ہیں وہ جنریٹ کرتے جا رہے ہیں. اب اسی طرح جو کلائنٹس ہیں آپ کے, کلائنٹس کا ہم علیحدہ ٹیبل ایک جنریٹ کر دیتے ہیں. اس میں دیکھیں یہاں پہ کلائنٹ کا میرا ٹیبل ہے, یہاں پہ کلائنٹ کنٹری کی بجائے ان کے آئی ڈیز آنے شروع ہو گئے ہیں جو ہم نے یہاں پہ کنٹری ٹیبل کے اندر جو آئی ڈیز ہم نے دیے تھے. تو یہ تھا اسٹوڈنٹس آپ کا ٹریڈیشنل فائل اپروچ, یعنی جو ایکسل میں ہم ڈیٹا ٹیبلز کی صورت میں لگاتے ہیں, اس میں کیا کیا پرابلمز آپ کو آ سکتے ہیں اور ان کو کس طرح ہم نے ریلیشنل ڈیٹا بیس میں تبدیل کرنا ہے. اب انشاءاللہ ہم آنے والے لیکچرز میں یہ ڈسکس کریں گے کہ ٹیبلز کے اندر ریلیشن شپ کیسے بنتے ہیں اور کس طرح ٹیبلز کو ہم لوگ جو ہے وہ ریلیشنل ڈیٹا بیس میں لے کر آئیں گے.